सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और साथ बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियो फ़ौरन मिल सकें। इस वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। उन्होंने ऐसा ही किया। उस दिन बच्चे की उम्र 6 माह हो चुकी थी। मियाँ बीवी बच्चे को उठाकर सबको ये बताकर गए कि लकड़ियाँ चुनने जा रहे हैं। दोपहर तक वापस न आए तो बूढ़ों को शक हुआ। उन्होंने 2 आदमियों को घोड़ों पर सवार करके उनकी तलाश को रवाना कर दिया। एक शक तो ये था कि डाकुओं के हत्थे न चढ़ गए हों। लड़की का हुस्न उसके लिए बहुत बड़ा खतरा था। इत्तेफाक से किसी मुसाफिर ने घुड़सवारों को बता दिया कि उसने एक आदमी और बड़ी खूबसूरत जवान लड़की को दूध पीता बच्चा उठाए फलां तरफ जाते देखा है। उन्होंने इस शक पर उधर को घोड़े दौड़ा दिए कि अलहकम उनकी लड़की को कहीं और ले जा रहा है। अलहकम और उसकी बीवी पैदल जा रहे थे। रास्ता नाहमवार और दुश्वार था। उनके एक तरफ दरिया था। उन्हें घोड़ों के कदमों की आवाजें सुनाई दी। घूम के देखा 2 घोड़े सर पर दौड़े आ रहे थे। अलहकम निहत्था था। ये उसकी गलती थी कि हथियार साथ लेकर नहीं आया था। उसने अपनी बीवी की तरफ देखा। दरिया में कूद जाओ, बीवी ने कहा। पानी गहरा है, अलहकम ने कहा। तेज भी है, वो घोड़े दरिया में डाल देंगे। मैं कहती हूँ दरिया में कूद जाओ, बीवी ने यूं कहा जैसे उसे खुदा से इशारा मिला हो। बच्चे को तुम पकड़ो, मैं इसके बगैर तैर सकूंगी। अलहकम ने उससे बच्चा लिया और उसे एक हाथ पर उठाया और दरिया में उतर गया। बच्चे को पानी से ऊपर रखा और वो एक हाथ और टांगों से तैरने लगा। उसकी बीवी भी दरिया में उतरी। दरिया का रुख उधर ही था जिधर वो जा रहे थे। सवारों ने घोड़े किनारे पर रोके और उन्हें ललकारा, मगर वो दरिया के वस्त में चले गए थे। आगे पानी कम गहरा था, वो निकल गए। एक शहर में वो दाखिल हुए तो हर किसी की नजरें उन पर उठती थीं। ये अलहकम की बीवी की कशिश थी। चूंकि कपड़ों से दोनों गरीब और परदेसी लगते थे, इसलिए लड़की लोगों को और ज्यादा खूबसूरत लगती थी। मुफलिस की बेटी को कोड़ियों के दामों खरीदा भी जा सकता है और उसे बेखौफ खतर अगवा भी किया जा सकता है। ये उस लड़की की खूबसूरती का ही करिश्मा था कि करारल हकम को घोड़ों के एक बहुत बड़े सौदागर के महल जैसे मकान में मुलाजमत मिल। मुलाजमत के साथ उसे अस्तबल के साथ एक झोंपड़ा भी दे दिया गया। अलहकम अस्तबल में काम करने लगा। उसकी बीवी बच्चे की खातिर झोंपड़ी में रहती, लेकिन उसे ज्यादा दिन फारिग न रहने दिया गया। उसे महल में काम करने के लिए बुला लिया गया। उसे एक बुढ़िया के सुपुर्द किया गया, जिसने उसे नहलाया और उसे अपने पास से ऐसा लिबास पहनाया जिसमें उसके बाजू और ऊपर से गर्दन और सीने का बलाई हिस्सा उड़ियां रहे। यह शहजादियों का लिबास था जो उसे पसंद न आया, लेकिन बुढ़िया ने उसे कहा कि आका गंदी खादमा को पसंद नहीं करते। उसने ये लिबास पहन लिया। उसमें उसे खुद शक होने लगा कि वो खाना बदोशों की बेटी नहीं। उसके बाल धुल कर निखरे और उसके शानों पर बिखरे तो उसे पता चला कि उसके बाल रेशम जैसे मुलायम और चमकदार हैं। बुढ़िया उसी वक्त उसे आका के पास ले गई। उधेड़ उम्र आका की आंखें चमक उठी। उसके इशारे पर बुढ़िया बाहर निकल गई। आका ने लड़की को करीब बैठने को कहा। लड़की खड़ी रही। वो आका की नीयत समझ गई। आका ने उठकर उसे बाजू से पकड़ा तो वो बाजू छुड़ाकर परे हट गई। मुझे बताया गया है कि तुम खाना बदोशों की लड़की हो, आका ने कहा, मगर अपने आप को तुम किसी बादशाह की बेटी समझती हो। तुम पर हुक्म नहीं चला रहा। इनाम दूंगा, शहजादी बनाकर रखूंगा। लड़की दरवाजे में जा खड़ी हुई। आका के चेहरे पर गुस्सा साफ नजर आने लगा। मैं सोने के दिनार ठुकरा कर आई हूँ, अलहकम की बीवी ने कहा। अपने आप को नीलाम करना होता तो शादी न करती, दरिया तैर कर पार न करती। तुम अपनी 10 बेटियां मेरे खाविंद को दे दो तो भी तुम्हारे करीब नहीं आऊंगी। खाविंद से हाथ धो बैठोगी लड़की, आका ने कहा। बच्चे को तरसती रहोगी, इधर आओ। वो बाहर निकल गई। आका ने गुस्से से गरज कर बुढ़िया को बुलाया। उसके खादिम भी भागे आए और हरम की 2 औरतें भी आ गईं। अपने आका का गुस्सा उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। अगर वो शर्मा रही होती तो और बात थी। आका ने कहा, वो मेरी तौहीन कर गई है, हम उसे घसीट कर लाते हैं। एक खादिम ने कहा। नहीं, आका ने कहा, उस खाना बदोश बकारन को वो सजा दूंगा जिससे मेरे घर में सब इबरत हासिल करें। उसने अपने 2 खास आदमियों को बुलाया और उन्हें कहा, वो झोंपड़ा देख लो जिसमें ये बदबख्त लड़की रहती है। आज रात उसके खाविंद को कत्ल कर दो और लड़की को मेरे पास ले आओ। उसके बच्चे को तुम जहां चाहो बेच देना। हरम की जो 2 औरतें वहां मौजूद थीं, उन्होंने एक दूसरी की तरफ देखा। दोनों के माथों पर शिकन आए। आका गुस्से से फनकार रहा था। कोई शहजादी होती तो मैं बर्दाश्त कर लेता, कमबख्त खाना बदोश की ये जुर्रत। सब चले जाओ। अलहकम के कत्ल और उसकी बीवी के अगवा का वक़्त रात गहरी होने के बाद का रखा गया। सूरज गरूब हुआ तो अलहकम अपने झोंपड़े में आया। उसकी बीवी अपने कपड़ों में थी। वो बुढ़िया का पहनाया हुआ रेशमी लिबास उसी के कमरे में फेंक आई थी। वो सोच ही रही थी कि अपने खाविंद को आज की वारदात बताए या ना बताए, मगर ये फैसला कर चुकी थी कि यहाँ एक और दिन भी नहीं गुजारेगी। उसे खाविंद को वजह भी बतानी थी कि वो क्यों नहीं रहना चाहती। उसे ये तो मालूम ही नहीं था कि आज रात अपने खाविंद को आखिरी बार जिंदा देख रही है और बच्चा भी उससे छिन जाएगा। उसने अलहकम के आगे खाना रखा तो झोंपड़े में एक औरत दाखिल हुई।
اس نے झोंपड़े का दरवाजा बंद और अलहकम से कहा, खाना खत्म करो और अपनी बीवी और बच्चे को साथ लो और यहाँ से निकल जाओ, शहर में न ठहरना। ये औरत उन दो में से एक थी जो आका की गरज सुनकर उसके कमरे में गई थी। ये आका की मंजूर नजर थी। उन्होंने अलहकम की बीवी की झलक देखी थी। उन्होंने जब आका का ये हुक्म सुना कि अलहकम को कत्ल और उसकी बीवी को अगवा कर लिया जाए तो दोनों ने तन्हाई में मियाँ बीवी को बचाने का फैसला कर लिया। दोनों को अपना अपना लड़कपन याद आ गया। उन्होंने शादी के ख्वाब देखे थे, मगर इस शख्स की बेनिकाही बीवियां बनी। यहाँ से वो भाग नहीं सकती थी। यहाँ दौलत और असर रसूख की हुकूमत थी। असर रसूख उसे हासिल होता था जिसके हरम में रौनक ज्यादा होती थी। इन दोनों ने अपनी किस्मत को कबूल कर लिया था। गुनाहों की दुनिया में आकर वो सरापा फरेब बन गई थी। उन्होंने आका को हाकिमों में मकबूल बनाने के लिए अपने जादू चलाए थे। हरम की साजिशों और सियासत में वो पेश थीं और अपनी खूबियों और फरेबकारियों की बदौलत आका पर छा गई थीं, मगर उनके अंदर वो औरत मर न सकी जो एक खावंद और मुसरतों से मखमूर अज़दवाजी जिंदगी की मुतमन्नी होती है। इंसानी फितरत के तकाजे दबाए न जा सके। उन्होंने देखा कि एक और मासूम लड़की जो एक दूध पीते बच्चे की माँ भी है, गरीब और परदेसी भी है, एक इंसान की हवस का शिकार हो रही है। वो खुद तो लड़कपन में मासूमियत और अपने ख्वाबों को बचा नहीं सकी थी। उन्होंने इस लड़की को बचाने का फैसला कर लिया। ये फैसला तो खुदाए जुल जलाल का था कि इस बच्चे की माँ गुनाह के परिस्तारों से महफूज रहे। उसके लिए खुदा ने इन दो औरतों को सबब बनाया जो गुनाहों में डूब चुकी। ये अलहकम की बीवी के ईमान का करिश्मा था। मैं ज्यादा देर यहाँ नहीं रुक सकती, उससे ज्यादा कुछ नहीं बता सकती, औरत ने कहा। फौरन निकल जाओ, और वो चली गई। अलहकम ने हैरत से अपनी बीवी की तरफ देखा। बीवी ने उसे बता दिया कि आज दिन उस पर क्या गुजरी है, मगर अलहकम सोच में पड़ गया। बीवी ने उसे कहा कि उठो चलें। अलहकम चलने पर आमादा नजर नहीं आता था। उसने बीवी से कहा कि ये औरत इस घर की खादिमा मालूम होती है, ये किसी और नीयत से यहाँ आई थी। अलहकम ने कहा कि वो आका से मिलेगा। बीवी जिद करने लगी कि उन्हें यहाँ नहीं रुकना चाहिए। वो दो आदमी जिन्हें कत्ल और अगवा पर मामूर किया गया था शराब पी रहे थे। हथियार उनके पास थे। एक गरीब का कत्ल और उसकी बीवी को उठाना उनके लिए कोई मुहिम नहीं थी। उन्होंने शाम से पहले झोंपड़ी देख ली थी। उन्हें किसी कानून का डर नहीं था। वो खुश थे कि उन्हें इनाम मिलने का जरिया पैदा हो गया है। वो उठे और अलहकम की झोंपड़ी की तरफ चल पड़े। वो हंसते खेलते जा रहे थे। झोंपड़ी का दरवाजा बंद था। एक ने दूसरे से कहा, तुम लड़की को पकड़ लेना। उसने दरवाजा खोला। अंदर अंधेरा था। एक ने गरज कर कहा, उठो ओए, मगर अंधेरे में कोई हलचल न हुई। जवाब में कोई आवाज न सुनाई दी। उन्होंने एक बार फिर ललकारा। अब के भी खामोशी रही। अंधेरे में टटोला, वहां कुछ भी नहीं था। वो शायद गलत झोंपड़े में आ गए थे। वो दूसरे झोंपड़े देखने चले गए। अलहकम और उसकी बीवी शहर से निकल गए थे। हम पर खुदा की जमीन तंग हो गई है, अलहकम ने कहा। इसके लहजे में मायूसी थी। मायूस ना हो मेरे बच्चे के बाप, उसकी बीवी ने कहा। तुम ये तो नहीं मानते कि मुझे खुदा की तरफ से इशारे मिलते हैं। मुझे खुदा की ज़ात पर यह इत्माद है कि हम गुनाहगार नहीं तो हमें सज़ा नहीं मिल सकती। मेरे दिल में कोई खौफ नहीं। मैंने उस बच्चे को जन्म दिया है जिसका इशारा मुझे कुरान से मिला है। तुम पागल हो, अलहकम ने उसे गुस्से से कहा। खुदा हम पर इसीलिए नाराज है कि तुम दावा करती हो कि तुमने पैगंबर को जन्म दिया है। ये खबर दिमाग से निकाल दो। कुरान को तावीज़ न समझो। मुझसे गलती हुई कि तुमसे शादी कर ली है। बीवी बदसूरत हो तो अच्छी रहती है। अब मैं तुम्हारी हिफाजत करूं या कहीं काम करके तुम्हारा पेट भरूं? मैं अपनी हिफाजत खुद कर सकती हूँ, उसकी बीवी ने कहा। तुम कुरान के मानी भी जानते हो और ऐसी बातें करते हो। अलहकम ने कोई जवाब न दिया। उसके दिल पर अफसोस और गुस्से का कब्जा था। उसने मजहब और खुदा से रिश्ता तोड़ लिया था। वापस चले चले, अलहकम ने पूछा। कहाँ? तुम्हारे कबीले में, अलहकम ने जवाब दिया। वो लोग वहीं होंगे या कहीं मिल जाएंगे। फिर क्यों ना घोड़ों वाले आका के पास चले जाएं, उसकी बीवी ने कहा। मैं अपने जिस्म से तुम्हें बहुत दौलत कमा दूंगी। तुम आंखें बंद रखना, यही समझते रहना कि तुम्हारी बीवी नेक और पाक है। क्या तुम मर्द हो? कैसे मर्द हो? मैं अपने बच्चे को तुम जैसा मर्द नहीं बनने दूं। पहले ये दुआ करो कि बच्चा जिंदा रहे, अलहकम ने गुस्से से कहा। ये बच्चा जिंदा रहेगा और एक रोज इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह तुम्हें कहेगा कि मेरे बाप, जो इल्म मुझे मिला है वो खुदा ने तुम्हें नहीं दिया। मेरे साथ आ जाओ, मैं तुम्हें सीधे रास्ते पर ले चलूंगा। वो कुछ न कुछ बोलती रही और वो दोनों चलते गए। उसकी हालत हज़ियानी सी होती जा रही थी, जैसे जुबान बेकाबू हो गई हो। अलहकम पर खामोशी तारी हो गई थी। उस रात से उनकी जिंदगी खाना बदोशी की सूरत इख्तियार कर गई। फर्क ये था कि वो जंगलों की बजाय शहरों में रहते थे। अलहकम को कहीं न कहीं नौकरी मिल जाती थी। साल 2 साल कुछ कमाकर वो कहीं और चले जाते थे। बच्चा 4 साल का हुआ तो उसकी माँ ने अलहकम से कहा कि अब कहीं मुस्तकिल ठिकाना कर लें, जहाँ बच्चे को किसी मस्जिद या किसी उस्ताद के पास बिठा दिया जाए।
ورنہ یہ بھی بڑا ہو کر ہماری طرح دربدر مارا پیارا پھرتا رہے گا۔ ایک 8 سال پہلے ماں باپ نے بچے کو قرآن کے سبق دینے شروع کر دیے تھے۔ ماں بچے کو بڑی غور سے دیکھتی رہتی تھی۔ انہوں نے یہ دیکھا کہ بچہ اسی عمر میں عقل کی باتیں کرنے لگا تھا، سبق میں پوری دلچسپی لیتا تھا۔ ماں اسے صاف ستھرا رکھتی تھی۔ کسی قصبے میں ماں کی یہ خواہش بھی پوری ہو گئی۔ وہاں کی مسجد کے امام نے بچے کو اپنی شاگردی میں بٹھا لیا۔ بچے کی ماں اور اس کا باپ امام کی خدمت اور مسجد کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ امام جب پہلے روز بچے کو پڑھانے لگا تو اس نے محسوس کیا کہ وہ کسی عام بچے کو پہلا سبق نہیں دے رہا۔ الحکم مذہبی تعلیم کے پہلے مرحلے سے بچے کو گزار لایا تھا۔ امام اسے اگلے مرحلے میں لے گیا جہاں 5-6 سال کی عمر کے بچے نہیں جا سکتے تھے۔ بچہ جو سوال پوچھتا تھا ان سے پتہ چلتا تھا کہ وہ اپنی پیدائش کے ساتھ خدا سے کچھ علم بھی لایا تھا۔ یہاں بچے نے کم و بیش 4 سال تعلیم حاصل کی۔ بچے کی عمر 10-11 سال ہو چکی تھی۔ وہ قرآن اور اس کی تفسیر اور حدیث پڑھ چکا تھا۔ اس نے اپنے استاد سے مزید تعلیم لینا چاہی تو استاد نے کہا، یہاں میرا علم ختم ہو گیا ہے۔ بچہ ایک سوال پر سر پٹک رہا تھا۔ علم بغیر عمل کے مکمل ہو سکتا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام بزور شمشیر جائز ہے؟ میں ساری دنیا میں قرآن کا پیغام کس طرح پہنچا سکتا ہوں؟ اور ایسے بہت سے سوال تھے جو بچہ پوچھتا تھا اور امام پریشان ہو جاتا تھا۔ قرار الحکم، ایک روز امام نے بچے کے باپ سے کہا، بچے کو بخارا لے جاؤ۔ اس نے کسی عالم کا نام لے کر کہا، اسے ان کی شاگردی میں بٹھا دو۔ اگر بچے کی یہ تشنگی نہ بجھی تو یہ پاگل ہو جائے گا۔ اس میں سپاہیانہ جوہر بھی ہیں۔ علم کے ساتھ اگر اس نے سپہ گری سیکھ لی تو یہ بچہ نام پیدا کرے گا۔ یہ دور جنگ و جدل کا ہے۔ مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں اور کفار مسلمانوں کو غلام بنانے اور اسلام کو مٹانے کی ترکیبیں کر رہے ہیں۔ غریبوں کی قسمت اتنی اچھی تو نہیں ہوتی، لیکن اس بچے کو موقع مل جائے تو یہ کسی خطے میں اللہ کی حکمرانی قائم کر دے گا، مگر اسے ایسا موقع مل نہیں سکے گا۔ یہ عدل و انصاف کی باتیں کرتا ہے۔ میں نے اسے ایسا سبق کبھی نہیں دیا تھا، یہ سبق اسے میں نے دیا ہے۔ قرار الحکم نے کہا، میں کم علم انسان ہوں۔ میں ایران کے بادشاہ نوشرواں عادل کی نسل سے ہوں۔ باپ دادا مجھے اس دور کی جو باتیں سناتے تھے وہ میں اس بچے کو سناتا رہتا ہوں۔ قرآن میں بھی اس نے یہی پڑھا ہے۔ اسے بخارا لے جاؤ۔ امام نے کہا، میں خط لکھ دیتا ہوں، وہاں تمہیں بڑا اچھا ذریعہ معاش بھی مل جائے گا، اور خیال رکھنا اکیلے نہ چل پڑنا۔ ان علاقوں میں ڈاکوؤں اور رہزنوں کا بہت خطرہ ہے۔ تمہارے پاس کوئی دولت نہیں، لیکن تمہاری بیوی بہت قیمتی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ بیوی سے ہاتھ دھو بیٹھو۔ بچے بھی اغوا ہوتے اور غلاموں کی منڈی میں فروخت ہو جاتے ہیں۔ تھوڑے دن رک جاؤ، کوئی قافلہ تیار ہو جائے تو اس کے ساتھ جانا۔ اس زمانے میں لوگ ڈاکوؤں سے بچنے کے لیے قافلوں کی صورت میں سفر کیا کرتے تھے۔ اکیلے دکیلے مسافر رہزنوں کے ہاتھوں لٹ جاتے تھے۔ کبھی کبھی قافلوں پر بھی حملے ہوتے تھے، لیکن قافلے والے مل کر مقابلہ کرتے، باقاعدہ مارکا لڑا جاتا اور بچ نکلنے کی صورت پیدا ہو جاتی تھی۔ خوبصورت عورتوں اور کمسن بچوں کو فروخت کیا جاتا تھا۔ جن حاکموں اور بادشاہوں کو ڈاکوؤں کا کلا کما کرنا چاہیے تھا، وہی ان کی اغوا کی ہوئی عورتوں اور بچوں کے خریدار ہوتے تھے۔ امام نے ٹھیک کہا تھا۔ الحکم کی بیوی خوبصورتی کی وجہ سے اور اس کا بچہ کمسنی کی وجہ سے ایک دولت تھی جو اکیلے سفر کرتے لٹ سکتی تھی۔ کوئی قافلہ تیار نہ ہوا۔ ایک قافلہ وہاں سے گزرا جس میں 300 مرد، عورتیں اور بچے تھے۔ ان میں زیادہ تر سوداگر تھے جو اپنے محافظ ساتھ لائے تھے۔ وہ بلخ اور بخارا جا رہے تھے۔ الحکم اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ قافلے میں شامل ہو گیا۔ سفر کی پہلی رات آئی۔ قافلے نے ایک وادی میں پڑاؤ کیا۔ کھانا پکا، سب نے کھایا اور دن کی مسافت کے تھکے ماندے مسافر سو گئے۔ 3-4 آدمی پہرے پر کھڑے کر دیے گئے۔ پہرہ دار چٹانوں پر اور خیمہ گاہ کے ارد گرد گھوم پھر رہے تھے۔ آدھی رات کے قریب انہیں گھوڑوں کے ٹاپ سنائی دیے جو ان کی طرف بڑھے آ رہے تھے۔ پہرہ داروں نے کمانوں میں تیر ڈال لیے اور چند ایک ایسے آدمیوں کو جگا لیا جو جوان تھے۔ قریب آنے والی آوازیں کسی قافلے کی نہیں تھیں۔ یہ کسی محاذ کو جاتی ہوئی فوج ہو سکتی تھی یا ڈاکو۔ وادی میں مشلیں نظر آنے لگیں۔ یہ سواروں کے ہاتھوں میں تھیں۔ سواروں نے قریب آ کر گیدڑوں اور بھیڑیوں کی طرح چیخنا شروع کر دیا اور گھوڑوں کو ایڑ لگا دی۔ پہرہ داروں نے تیر چلا دیے۔ 1-2 سوار گرے، لیکن ڈاکو طوفان کی طرح آئے۔ بعض مسافروں کو جاگنے کی بھی مہلت نہ ملی۔ وہ گھوڑوں تلے کچلے گئے۔ قافلے میں جو لڑنے کے قابل تھے انہوں نے مقابلہ کیا۔ ڈاکوؤں نے مشلیں پھینک دی تھیں جو زمین پر پڑی جل رہی تھی۔ ان کی روشنی میں ساری وادی نظر آتی تھی۔ ماؤں نے بچوں کو سینوں سے لگایا اور جدھر منہ آیا بھاگ اٹھی۔ بعض بچے چیختے چلاتے اکیلے بھاگ اٹھے۔ الحکم نے اپنی بیوی کو بازو سے پکڑا اور اسے کسی طرف گھسیٹ کر لے گیا۔ بچہ ان کے ساتھ چلا تھا، لیکن الحکم اپنی بیوی کو بڑی مشکل سے ایک چٹان کے پیچھے لے گیا تو وہاں دیکھا کہ بچہ ان کے ساتھ نہیں ہے۔ ماں نے واویلا بپا کیا تو الحکم نے اسے سختی سے کہا،
کہ وہ خاموشی سے چھپی رہے ورنہ ڈاکو اسے پکڑ لے جائیں گے۔ اسے جھاڑیوں میں چھپا کر الحکم اپنے بچے کی تلاش میں نکلا۔ وہ خالی ہاتھ تھا، آگے بڑھنے سے ڈرتا بھی تھا۔ خیمہ گاہ میں قتل و غارت ہو رہی تھی، عورتیں چیخ رہی تھیں، بچے چلا رہے تھے۔ ڈاکو گھوڑوں سے اتر آئے تھے اور وہ سامان سمیٹ رہے تھے اور ان میں سے بعض اپنے کام کی عورتوں اور بچوں کو لے جا رہے تھے۔ ڈاکوؤں کے گھوڑے چلے گئے اور ان کے ساتھ قافلے کے گھوڑے اور اونٹ بھی چلے گئے۔ رات گزر گئی۔ صبح بچے کچھ لوگ جو رات ادھر ادھر چھپ گئے تھے باہر آئے۔ خیمہ گاہ میں لاشیں بکھری ہوئی تھیں، قیمتی سامان اور تمام جانور غائب تھے۔ کچھ بچے مرے ہوئے اور کئی لاپتہ تھے، اور جوان عورتیں صرف وہ موجود تھیں جنہیں بھاگنے اور چھپنے کا موقع مل گیا تھا۔ ان میں الحکم کی بیوی بھی تھی۔ وہ دیوانگی کے عالم میں اپنے بچے کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اسے بچہ تو نہ ملا، بچے کا باپ مل گیا، مگر وہ زندہ نہیں تھا۔ اس کے پہلو میں برچھی یا تلوار لگی تھی۔ لاش خون میں لت پت تھی۔ بیوی بالکل ہی پاگل ہو گئی۔ لاشوں کو، بکھرے ہوئے سامان اور گرے ہوئے خیموں کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ ہر کسی سے پوچھنے لگی، تم نے میرا بچہ دیکھا ہے؟ سب سے زیادہ خوبصورت تھا۔ وہاں سب کی حالت یہی تھی، کسی نے اس کی طرف توجہ نہ دی۔ وہ چٹانوں پر چڑھی، اتری، جھاڑیوں کو ٹٹولتی پھرتی، وادیوں میں بھاگتی پھری۔ اس کی دلدوز اور جگر پاش آواز دور دور تک سنائی دیتی تھی، سبکتگین، سبکتگین، آ جاؤ، اپنی ماں کے پاس آ جاؤ۔ لٹا ہوا قافلہ خوف سے کانپتا، آہوازاری کرتا چل پڑا۔ چلتا گیا اور دور افق میں غائب ہو گیا۔ پیچھے جب گدوں، بھیڑیوں اور گیدڑوں نے لاشوں اور جان بلب زخمیوں پر ہلہ بولا، وادیوں میں ایک نسوانی پکار سنائی دے رہی تھی، سبکتگین، سبکتگین۔ اور جب 2-4 روز بعد وہاں بکھری ہوئی ہڈیاں رہ گئیں تو بھی یہ نسوانی پکار سنائی دیتی رہی، اپنی ماں کے پاس آ جاؤ، سبکتگین۔ اس راستے سے گزرنے والے قافلے، ڈاکو، راہزن اور فوجی بہت مدت تک یہ پکار سنتے رہے۔ انہوں نے کئی کہانیاں گھڑ لیں اور اس آواز کو کسی کی بدرو کہہ کر ادھر سے گزرنا چھوڑ دیا۔ کرار الحکم مر گیا تھا۔ زندہ ہوتا تو اپنی بیوی کو وہاں سے گھسیٹ کر لے جاتا اور اسے بتاتا کہ غریبوں کے بیٹے باطل شکن نہیں، شکم پرور ہوا کرتے ہیں۔ تم دل میں جس خواہش کو جگر کے خون سے سینچتی رہی ہو وہ پوری ہونے والی تھی ہی نہیں۔ یہ خواہش وہم بن کر تمہیں کبھی سفید ریش اور نورانی چہرے والے بزرگ کی صورت میں نظر آ رہی تھی، کبھی تم نے خواب دیکھے اور انہیں حقیقت سمجھ لیا۔ جہاں دولت، دھوکے اور گناہ کی حکمرانی ہوتی ہے وہاں عقل و دانش والوں کی قسمت سو جاتی ہے۔ نام وہ پیدا کرتے ہیں جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ میرے بچے کی ماں، قرآن کے اشارے ہم جیسے خانہ بدوشوں کے بچوں کے لیے نہیں ہوتے۔ خواہش تھی یا وہم، خواب تھا یا حقیقت، جو کچھ بھی تھا، کرار الحکم کی بیوی کے ساتھ چلا گیا تھا اور اس پکار میں سمٹ آیا تھا، سبکتگین، سبکتگین، جسے لوگ کسی کی بدروح کی آواز سمجھتے رہے۔ پھر یہ ماں اور اس کی پکار تاریخ کی تاریکی میں گم ہو گئی۔ اسلام نے غلاموں کی خرید و فروخت اور کسی کو غلام بنا کر رکھنے کی ممانعت کر دی تھی، مگر یہ احکام خلافت راشدہ سے آگے نہ چل سکے۔ خلافت تو قائم رہی مگر شہنشاہیت کی صورت اختیار کر گئی، پھر سازشوں کا مرکز بنی۔ سلطنت اسلامیہ مملکتوں اور ریاستوں میں بٹ گئی اور خلافت برائے نام رہ گئی۔ خلیفہ کی کوئی قوت نہیں تھی، کسی کا جی چاہتا تو خلافت کا احترام کرتا تھا، ورنہ منمانی کا دورہ تھا۔ حرم اور غلامی کی بدعتیں پھر سے شروع ہو گئیں۔ دولت والوں کے حرموں میں لڑکیاں اور کام کرنے کے لیے غلام ہوتے تھے۔ جس کے پاس لونڈیاں اور غلاموں کی افراط ہوتی اسے اتنا ہی دولت مند اور قابل احترام سمجھا جاتا تھا۔